अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, अब पीडीएम की तहरीक जब पूरे उरूज और ज़ोर शोर से चल रही थी, उस वक्त हमें ये लग रहा था कि पीडीएम मुश्किलात के बावजूद अपनी डायरेक्ट उस डायरेक्शन में जा रही है जहां जाके टारगेट हासिल करने आसान हो जाते हैं। वहाँ हम देख रहे थे कि मरीम नवाज़ साहबा, मौलाना फजल रहमान साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और पीडीएम की और जमायतें सब इकट्ठे खड़ी हुई थी। लेकिन अब ये कहानी ज़ाहिर है हर एक को समझ में आने लगी है कि अब जिस मोड़ पे पीडीएम आके खड़ी हुई है वहाँ कम अज़ कम एक पेज नहीं रहा है। इसलिए सवालात ये उभर रहे हैं कि क्या कोई सॉफ्टवेयर तब्दील हो गया है, किसका सॉफ्टवेयर तब्दील हुआ है। ख़ास तौर पर उंगलियां उठ रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ। क्या हुआ है कि अचानक हम गुज़श्ता 2-3 दिनों में देखें कि वो जो पीटीआई सरकार के वज़रा हैं, और वज़रा भी वो जो असल ते वडी सरकार के खदमतगार होते हैं, वो अब बिलावल भुट्टो जरदारी की तारीफ़ें करते हुए थकते नहीं हैं। गुफ्तगू इस हवाले से और इनसाइड स्टोरी के हवाले से होगी, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं इससे पहले आपसे गुजारिश है कि ये चैनल सब्सक्राइब करें, वीलॉग्स देखें, उसको अगर पसंद आते हैं तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो गुफ्तगू हम ये कर रहे थे कि आखिर हुआ क्या है, कौन से सुरखाब के पर लग गए हैं अचानक। क्या मोजज़ा हो गया है कि असली ते वड्डी सरकार से लेकर जो ये टाइगर्स हैं वो सब जो है बिलावल भुट्टो जरदारी की तारीफ़ें करने लगे हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने अचानक क्या किया है ऐसा? हुआ ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी जिस दिन इस्लामाबाद में इलेक्शन मार्च था तो उस दिन उमरकोट में खड़े हुए थे, वहाँ कोई जश्न फतेह मना रहे थे। और वो फिर वहाँ जो बड़ी कंट्रोवर्सी हो गई है पैदा, वो अलग बात है। वहाँ थे कराची में मौलाना फजल रहमान साहब जलसा कर रहे थे, तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब लाड़काना में शादी अटेंड कर रहे थे। और इसके अलावा भी अचानक ये हो गया कि बिलावल भुट्टो जरदारी को तरक्याती स्कीमें बड़ी याद आ गई हैं ना। इसलिए आप देखेंगे कि वो मलिर गुज़श्ता कई दिनों में जिन दिनों में एक्टिविटीज़ हुई हैं, वो मलिर एक्सप्रेस वे का इफ्तार कर रहे थे, वो एक गिजरी वाले रोड का इफ्तार कर रहे थे, वो सखर में जो है लेबर पुरानी कानूनी बन गई थी, काफ़ी दिन पहले बन गई थी, उसका इफ्तिताह कर रहे थे, उसमें कार्ड्स दे रहे थे। अब मज़दूर कार्ड का उजरा करने जा रहे हैं। और जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो बिल्कुल ही वही है कि अब ये 27 तारीख को आसिफ अली जरदारी ने क्लियर 27 दिसंबर को क्लियर बोल दिया था कि हमसे सीखें, अपनी सोच बदलें। ये वाज़ेह पैगाम था, लोगों ने उस वक्त समझ लिया था। लेकिन मरीम नवाज़ साहबा इस बात का भरम रख रही थी और बारहा कह रही थी कि हम उनसे बात करेंगे, उनसे गुफ्तगू करेंगे। लेकिन बिलावल भुट्टो ने अब तो लाड़काना में जो गुफ्तगू की है कि अब तो सिर्फ ये तरीका है कि नो कॉन्फिडेंस के वसीले ही इस नाहिल सिलेक्टेड और मतलब बाकी जो लफाजी है उसमें वो इतना फोरग्राउंड और बैकग्राउंड पैदा करने की कोशिश करते हैं जिससे साबित हो कि वो तहरीक के सिलसिले में उतना ही लॉयल हैं। लेकिन अब वो मामला ये है कि वो हमें वहाँ खड़े हुए नज़र नहीं आते हैं। तो फिर वही सवाल पैदा होता है कि क्या हो गया, सॉफ्टवेयर तब्दील हो गया, कोई क्या ख़ास करामात हो गई हैं। बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि लो कॉन्फिडेंस का जो रास्ता है वो अपनाया जाए। और ये देखिए कितनी अचंभे की बात है और ख़ुशी की बात भी है कि शेख रशीद साहब कहते हैं कि बिलावल भुट्टो साहब बालिग हो गए हैं, ये आइनी कानूनी बात कर रहे हैं, हम बेहद खुश हैं, वो कार्ड बड़े एहतियात से खोल रहे हैं। अब देखें तो मतलब एक पॉलिटिकल लीडर, अपोजिशन की पॉलिटिकल पार्टी, वो कह रही है कि हम हुकूमत ढाने के लिए लाएंगे तहरीक, तो उससे आगे से मिनिस्टर साहब कहते हैं कि बिलावल भुट्टो तो बालिग हो गए हैं। मतलब बात मेरी समझ में नहीं आ रही है, आपकी समझ में कुछ आ रही है? अगर आ रही है तो ज़रूर इस कमेंट में लिखें कि क्या असल कहानी हुई है। क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि लोग कह रहे हैं कि अच्छा ये डील हो रही है। अगर डील हो रही है, ये एक तो मसला डील है,
ٹھیک ہے یہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن مطلب اس قسم ہمیں پتہ ہے کہ مطلب پنڈی سے یا پارا سے ادھر ادھر سے لوگوں کو بڑے آسرے دیے جاتے ہیں۔ سندھ میں گزشتہ الیکشن جو ہوا تھا اس میں جو پہلے نقشہ تھا وہ الگ تھا، لیکن آخری ہفتے میں سب کچھ تبدیل ہو گیا تھا، اور جن کو آسرا دیا گیا تھا وہ اب تک اپنا سر پیٹ رہے ہیں نا، وہ بھی مسئلہ ہو جاتا ہے۔ پھر وہ پرویز خٹک صاحب جو وزیر دفاع ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ بلاول بھٹو نے آئینی بات کی ہے، اور وہ میچور پالیٹیشین کی بات کر رہے ہیں۔ تو مجھے زیادہ تکلیف اس سینس میں ہو رہی ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ بلاول بھٹو کے اچانک یہ جو فرمودات ہیں وہ ہیں تو حکومت کے خلاف، پی ٹی آئی کی حکومت کے خلاف ہیں، اس پہ پی ٹی آئی کیوں خوش ہو رہی ہے؟ شاید اس کا سبب یہ ہوگا کہ اس طریقے سے ان کو پتہ ہے کہ یہ نمبر گیم والی کہانی جو ہے اس میں ہمیں لگتا ہے کہ پی ٹی آئی، پاکستان پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور نواز لیگ کے بیچ میں مسٹرسٹ موجود ہے، کیونکہ نمبر ان کے پاس ہیں۔ بھلے بولتے رہیں، یہ اشارے بھی بولتے رہیں کہ بلاول بھٹو، آصف زرداری صاحب یہ جانتے ہیں کہ وہ کیسے گجرات کے چودھریوں کو، کراچی کے ایم کیو ایم کو اور کیسے خریدا جا سکتا ہے، کیسے ان کو توڑا جا سکتا ہے، بلوچستان میں وہ بڑے ماسٹر ہیں۔ لیکن عملی طور پر تو یہ ہے کہ اس وقت تو گجرات کے لوگوں کو بھی عمران خان صاحب نے خوش کرنے کی کوشش کی ہے، وہ ریفرنس جو تھے وہ واپس ہو گئے ہیں۔ اور جو سب سے بڑا معاملہ جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ احسن اقبال صاحب نے اور مسلم لیگ شاہد خاقان عباسی نے اور برملا کہا کہ بھائی حکومت کے ہوتے ہوئے، ایف آئی اے کے ہوتے ہوئے، نیب کے ہوتے ہوئے یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی نو کانفیڈنس کی موشن کامیاب ہوگی؟ اگر ایسی کوئی صورت ہے، بلاول بھٹو زرداری اپنے نمبر دکھائیں۔ اب یہ مطالبہ آ گیا بلاول بھٹو زرداری سے مسلم لیگ نون کی طرف کے آپ نمبر دکھائیں۔ یہ جو پہلے سلیکٹرز کے اور وہ کہتے تھے، یہ ہم کو پتہ ہے کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کلچر ہے، وہ پہلے بڑے زرداری صاحب نے یہ بات کہہ رہی تھی اینٹ سے اینٹ بجانے کی، وہ آپ کو یاد ہے، وہ ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ وہ پھر رفو چکر ہوئے تھے ملک سے، اور پھر تب تک واپس نہیں آئے تھے جب یہاں اینٹ بج چکی تھی، بلکہ اینٹ لگ چکی تھی اور معاملہ طے ہو چکا تھا، تو اس کے بعد وہ نہیں آئے، وہ بعد میں رفو چکر ہو گئے تھے۔ اور یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب پہلے جو جلسے ہیں، ایک دو جلسے جو ہیں شروعات میں، وہ بھی انہی میں شرکت عموماً انہوں نے کی جو پاکستان پیپلز پارٹی ریلیٹڈ جلسے تھے۔ مثال کے طور پر نومبر میں جو ملتان میں جلسہ کیا تھا، وہ ظاہر ہے وہ یوم تاسیس کا تھا پیپلز پارٹی کا۔ اس سے پہلے اکتوبر میں جو جلسہ کراچی میں ہوا تھا، وہ اکتوبر انسیڈنٹ جو ہوا تھا 2007 میں پیپلز پارٹی کے اوپر ہوا تھا، اس میں موجود تھے۔ اس کے بعد جو لاڑکانہ میں جلسہ ہوا 27 دسمبر کو، وہ جلسہ جو تھا وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی کا موقع تھا۔ مالاکنڈ میں جو جلسہ ہوا تھا اس میں ظاہر پیپلز پارٹی کا پرانا وہاں ہو گیا رہا ہے انفلوئنس، تو جے یو آئی اور انہوں نے کیا تھا۔ اب یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ اور بلاول بھٹو اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، ان کے بیچ میں جو میں انسائٹ کی خبر یہ بتا رہا ہوں کہ جو فریکوینٹلی رابطے ہوتے تھے، روزانہ ٹیلی فونک رابطے ہوتے تھے، وہ اب خاموش ہو گئے ہیں ٹیلی فونک رابطے۔ ایون نواز شریف سے وہ رابطے نہیں ہوتے، ایون ان تینوں کے بیچ میں یہاں رابطے نہیں ہوتے، تو بڑی خاموشی چھا گئی ہے۔ اور یہ جو صورتحال بن رہی ہے اس میں یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز کو یہ خطرہ ہے، نمبر گیم کی جو بات ہے وہ بالکل سیدھی ہے کہ بلاول بھٹو اور یا پیپلز پارٹی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نمبر گیم حاصل کر لیں گے، وہ اس پہ نواز لیگ کو اب انہوں نے ایک کارنر پہ کیا ہوا ہے کہ آپ بتائیں کہ آپ کے لوگ کتنے ہوں گے۔ تو نواز لیگ کو جو نو کانفیڈنس موشن کے سلسلے میں نواز لیگ جو ایگری نہیں ہو رہی ہے، اس کا سبب یہ ہے کہ یہ نو کانفیڈنس موشن جو ہے نواز لیگ جیسے پیپلز پارٹی کو اب یہ جو پنڈی کی طرف مارچ لے جانے کی بات، اسلام آباد کی طرف مارچ لے جانے کی بات، اس نے ایکسپوز کیا پیپلز پارٹی کو کہ وہ اب عوامی حمایت والی اس قسم کی ایجیٹیشنل پالیٹکس کرنے کی صلاحیت اب اس میں نہیں رہی ہے۔ ہم نے دیکھا جلوس بھی ان کے کتنے چھوٹے چھوٹے تھے۔ سندھ میں اگر کوئی جلسہ کرتے تو سندھ میں ان کی گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ ریسورسز بھی اس میں بہت سارے آ جاتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے وزراء گاڑیوں میں اور اس کو لوگ آ جاتے ہیں۔
बहरहाल पीपल्स पार्टी की सिंध में अंडरस्टैंडिंग भी है, वो अलग बात है, लेकिन मजमूई तौर पे मुल्क में कोई एहतजाजी तहरीक चलाए, जैसे MRD की तहरीक चलाई थी, वो उसमें पीपल्स पार्टी का मेजर रोल था। दूसरी पार्टियां ज़ाहिर है, सिंध में तो अवामी तहरीक छोटी सी पार्टी थी, लेकिन उसका बहुत बड़ा रोल था पीपल्स पार्टी के साथ। तो वो या सियासी वर्कर थे, उनका बड़ा रोल था। अब वो इस किस्म का वर्कर नहीं है कि वो मार्च करें और 4 दिन उनके साथ बैठ जाएं। इसलिए पीपल्स पार्टी एक्सपोज रही है कि वो मार्च में नहीं जा सकती, धरने में, लंबे धरने में नहीं जा सकती, एक इवेंट रैली जलसा वलसा कर सकती है। और नवाज लीग जो है वो एक्सपोज हो रही है इस सेंस में कि उसके अंदर जो पार्टी के लॉयल्टी का इशू है वो बड़ा सीरियस है। क्योंकि अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन आता है तो उससे पहले ही नवाज लीग के लोग बरमला कह रहे हैं कि भाई ये जो बयानिया है मरीम नवाज का, नवाज शरीफ का इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, वो कई लोग हैं, 5 7 8 तो बाज़ार नज़र आ रहे हैं कि हम नहीं होंगे, आप आपके साथ नहीं होंगे। तो अब और ज़्यादा बंदे तो टूटे जाएंगे। और इस दरमियान में ये जो है PTI की परेशानियाँ भी बढ़ी है। नदीम अफजल चंद ने इस्तीफ़ा दिया, तो गुज़श्ता दिनों आपने देखा कि वज़ीर आज़म साहब ने वहाँ जो नदीम अफजल की कॉन्स्टिट्यूंसी के और उसकी फैमिली के लोग थे, नज़र मोहम्मद गूंदल साहब, गुलरेज़ चंद जो उनके भाई हैं, MP हैं, वो उनकी एक दावत करी और उनसे मुलाकात हुई। तो ये अब सियासत ऐसी हो रही है कि सॉफ्टवेयर हर जगह तब्दील हो रहा है, सॉफ्टवेयर हर जगह तब्दील हो रहा है, और उसके नताइज जो है वो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के लिए कोई अच्छे नहीं निकलने हैं। आज की गुफ्तगू में यहाँ से इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।